डियर ऑल द स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट टीम पे अगर हमें उर्दू का पेपर देना है तो किस तरह से दिया जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, पहला स्टेप हमारा है कि माइक्रोसॉफ्ट टीम को ओपन करो। ठीक है, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना ईमेल आईडी जो है यहाँ पर डालेंगे। ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट टीम का। फिर इसके बाद साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद आपको पासवर्ड पूछा जाएगा, तो आप अपना अपना पासवर्ड यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। ठीक, उसके बाद साइन इन करो, नेक्स्ट नेक्स्ट। ठीक, जिसने ऑलरेडी ओपन किया है, जिसने ऑलरेडी ईमेल आईडी और पासवर्ड इंटर किया होगा, माइक्रोसॉफ्ट टीम पे क्लिक करते ही आपको ये वाला इंटरफेस आएगा। ठीक है, इसके डाउन वाले बार से हमें क्या है, यहाँ पर बहुत सारे जैसे एक्टिविटी दिखाया गया है, चैट है, टीम है। तो सबसे पहले हमें जाना है टीम में। ठीक, टीम में जाओ। ठीक, उसके बाद जिस सब्जेक्ट का भी पेपर देना चाहते हैं, जैसे आज मैं उर्दू का देना चाहता हूँ, तो मैं उर्दू यहाँ पे 7 हेडल चैनल पे जाऊँगा और यहाँ पे उर्दू सब्जेक्ट है, इस उर्दू सब्जेक्ट के चैनल में जाऊँगा। ठीक है, ओके। इस पे क्लिक करने के बाद हमें क्या आएगा, दूसरा इंटरफेस आएगा। ठीक है, जैसे हमें आए ये वाला इंटरफेस। ठीक है, तो हमें चेक करना है, जैसे मैं इस लिंक को मैंने पहले बना कर रखा है ताकि उर्दू का टेस्ट मॉडल पेपर है कि हमें उर्दू का एग्ज़ाम देना है। ठीक है, उसी तरह से आपको क्या आएगा, आपको अपने टीचर्स के क्लास के बेस पर आपको लिंक आएगा, उस लिंक पर जाना है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, जैसे मान लो ये है उर्दू का लिंक, तो सबसे पहले मैं जाऊँगा इस लिंक पे क्लिक करूँगा। ठीक है, इस लिंक पे क्लिक करते ही मुझे कहा जाएगा कि आप क्या करो, अपना ईमेल आईडी डालो। ठीक है, तो ठीक है, पहले मैं अपना ईमेल आईडी डालूँगा यहाँ पर, जैसे मैं ठीक, जिसने ये ईमेल आईडी डाला होगा ऑलरेडी, तो उसको ये सारा ऑप्शन नहीं पूछेगा, वो डायरेक्ट पेपर ओपन हो जाएगा। ठीक, लिंक पे क्लिक करते ही। अभी मैं अपना ईमेल आईडी डाल रहा हूँ। ठीक है, इंटर कर रहा हूँ। इस ईमेल आईडी को इंटर करने के बाद मैं चेक कर रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद मैं करूँगा नेक्स्ट। फिर उसके बाद मैं अपना पासवर्ड डालूँगा। ठीक है, अपने ईमेल आईडी का जो माइक्रोसॉफ्ट टीम में मैं यूज़ करता था। जैसे ही ईमेल आईडी और पासवर्ड ख़त्म हो जाते हैं तो मुझे उर्दू का पेपर यहाँ पर आ जाते हैं। जैसे यहाँ पर पूछा गया आपका नाम क्या है, तो मैं अपना नाम यहाँ पर इंटर करूँगा। ठीक है, मसलन मोहम्मद इब्राहिम। ठीक है, जैसे आपका क्लास क्या है, तो क्लास 8th। ठीक है, सेक्शन क्या है, बी। ठीक, इसके बाद और ज़्यादा नहीं है, इसके बाद मैं नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पर क्वेश्चन आया है, पहला क्वेश्चन है, गाय पर एक मज़मून लिखिए। ठीक है, तो इसमें कोई यहाँ पर कोई टेक्स्ट बॉक्स नहीं है जहाँ पर मैं लिखूँ। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन में भी देखा जाए, यहाँ पे भी कुछ नहीं है। यहाँ पर क्या है, आपको अपलोड फाइल है। ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना। ठीक है, आपको क्या करना है, आपको इस अपलोड फाइल सबसे पहले जैसे गाय पर एक मज़मून लिखना है। गाय पर एक मज़मून लिखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, आपके पास होना चाहिए एक कॉपी। ठीक है, और पेन भी होना चाहिए। ठीक, आप अपने कॉपी पर क्या करेंगे, गाय पर एक मज़मून लिखेंगे। ठीक, गाय पर मज़मून लिखने के बाद पूरा ये इस क्वेश्चन का आंसर जो आपने कॉपी पर लिखा उसको क्या करना है, मसलन इसमें इस टीम पे आपको पेपर में इसका आंसर देना है। तो आप क्या करेंगे, इस अपलोड फाइल पे क्लिक करो। ठीक है, अपलोड फाइल पे क्लिक करते आपको ऑप्शन आएगा कि आप क्या करो, कैप्चर इमेज करो या जो भी ऑप्शन आएगा। ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कैप्चर इमेज करता हूँ क्योंकि मैंने कॉपी पर ऑलरेडी लिखा है। तो मैं
اس کو کیمرے کے تھرو اس کا پکچر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، مان لو اگر یہ میرا کاپی ہوگا، اس پر میں نے لکھا ہے گائیں. ٹھیک ہے، گائیں پر جو بھی مضمون لکھا ہے وہ سارا میں نے لکھا ہوا ہے. ٹھیک، اوکے. پھر اس کے بعد میں کیا کروں گا، اس کو لکھنے کے بعد میں یہاں پر اس فوٹو سے میں کلک کروں گا. اس کو جو بھی جتنا بھی لکھا ہے وہ سارا آپ اس میں لگا سکتے ہیں. کلک کرو، اس طرح سے کلک کرو. پھر کلک کرنے کے بعد کیا ہوگا، آپ کو دو آپشن آئیں گے، ایک کراس یا ٹک. اگر آپ کو فوٹو پھر سے اگر صحیح نہیں لگا تو آپ کراس کر سکتے ہیں. اگر آپ کو لگا کہ یہ رائٹ ہے تو آپ ٹک پہ کلک کرو. ٹک پہ کلک کرتے آپ کا یہاں پر فوٹو اپلوڈ ہو رہے ہیں. اس کو ہونے دو. آپ دوسرے کوشچن یہاں پر کاپی پر لکھنا جو ہے شروع کر دو. آپ اپنے کاپی پر دوسرا کوشچن لکھیں گے، جیسے کیا آپ کرگل سے تعلق رکھتے ہیں؟ ہاں بالکل بالکل، جی ہاں، اس طرح سے، جی ہاں. ٹھیک ہے، ہاں اس طرح سے آپ کاپی پر کچھ بھی لکھیں گے. اپنے کاپی پر لکھیں گے کرگل، اس طرح سے کرگل ڈیش ڈیش، اس طرح سے کچھ بھی. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد آپ کیا کریں گے، کاپی پر لکھنے کے بعد آپ کیا کریں گے، اس کاپی پر لکھے ہوئے آنسر کو یہاں پر اپلوڈ کریں گے. اپلوڈ لگایا. پھر اس کے بعد آپ نے کیا کیا، کیپچر امیج. ٹھیک ہے، کیمرے سے فوٹو لے لو. مان لو یہ کرگل لکھا ہے. ٹھیک ہے، تو مثلا اس میں آپ نے بہت کچھ لکھا. ٹھیک ہے، اس طرح سے. تو آپ کیا کریں گے، اس کو اس طرح سے فوٹو لے لیں گے. ٹھیک، اگر آپ کو صحیح نہیں لگا تو آپ کراس کر سکتے ہیں. چلو میں پھر سے ایک بار کراس کرتا ہوں، پھر سے لیتا ہوں اس کو. ٹھیک ہے، ہاں اگر مجھے صحیح لگا کہ میں نے جو کلک کیا ہے اس میں سارا پارٹ آئے ہیں تو میں اب ٹک پہ کلک کروں گا. تو یہ کیا ہو جائے گا، یہ جو لکھا ہے آپ نے کاپی پہ وہ سارا اس پہ اپلوڈ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو ہم نے پہلا کوشچن بھی آلریڈی کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ اپلوڈ ہو گئے ہیں. اب دوسرا کوشچن جو ہے یہ اپلوڈنگ پہ ہے. اپلوڈنگ پہ ہے مینس یہ ابھی دیکھو یہ سنکرونائز ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، تھوڑا سا ویٹ کرو. جیسے اپلوڈ ہو جاتے ہیں آپ کو یہ والا اس طرح سے ایک سمبل آ جائے گا. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد مجھے اور زیادہ کوشچن نہیں ہے تو میں کیا کروں گا، سبمٹ بٹن پہ اس طرح سے سارا کوشچن ختم ہونے کے بعد میں سبمٹ لگاؤں گا. سبمٹ. ٹھیک ہے، سبمٹ پہ کلک کرتے ہی آپ کا پیپر جو ہے کمپلیٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ کو اس طرح کا ایک رسپانس آتے ہیں، تھینکس آپ کا پیپر ختم ہوا ہے. تو یا تو آپ کو انگلش میں ایک رسپانس آ سکتے ہیں یا تو اردو میں. ٹھیک ہے، وہ ڈیپینڈ کرے گا. ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی آپ کا رسپانس ختم ہو جاتے ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں، اپنے یہاں سے بیک ہو سکتے ہیں. ٹھیک، اب میں یہاں سے بیک ہو جاتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کو کلک کروں گا. میں نے پیپر آلریڈی کیا ہے تو ٹیم سے بھی میں ایگزٹ ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے، اور اس طرح سے اردو کا پیپر کیا جاتے ہیں. ٹھیک، تھینک یو سو مچ فار لسننگ. تھینک یو سو مچ.